बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज 20 सितंबर 2020 और दिन है इतवार का। आप सब देख रहे हैं KSA करंट इवेंट्स मोहम्मद कुरैशी के साथ। नाजरीन, चलते हैं आज की मेन हेडलाइंस की तरफ। हेडलाइंस के बाद खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, आज की सबसे पहली और मेन हेडलाइन है, सऊदी अरब में यौमुल वतनी पर सबसे बड़े एयर शो की तैयारियां मुकम्मल। हमारी दूसरी मेन हेडलाइन है कि मशकूक लिंक से बैंक सार्फिन होशियार रहें। तीसरी मेन हेडलाइन है नाजरीन कि सऊदी अरब में फ़ौज की वर्दियां बनाने का लाइसेंस हासिल करने वाली पहली सऊदी खातून। हमारी चौथी अहम हेडलाइन है नाजरीन कि सऊदी अरब के शहर जजान रीजन पर हौतियों का हमला, 5 शहरी जख्मी। हमारी पांचवी और आखिरी और मेन हेडलाइन है नाजरीन कि सऊदी अरब में सैलाबी रेले से गुजरने का खतरा मोल ना लें। नाजरीन, अब चलते हैं खबरों की तफसील की तरफ। तफसील में जाने से पहले हर नए आने वाले हजरात से मैं गुजारिश करूंगा कि काइंडली मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन को ओपन कर लें ताकि हर नई आने वाली खबर आप तक बर वक्त पहुँच सके। नाजरीन, अब खबरें तफसील के साथ। सऊदी अरब में यौमुल वतनी पर सबसे बड़े एयर शो की तैयारियां मुकम्मल कर ली गईं। सऊदी अरब के कौमी दिन के मौके पर सबसे बड़े एयर शो की तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। हफ्ता को जद्दा कॉर्निश पर सऊदी एयरफोर्स, सऊदी एयरलाइंस और एविएशन के तैयारों ने तरबीती परवाजें की। एक हेलीकॉप्टर भी एयर शो के बैरियर के साथ फिजा में चक्कर लगाता रहा। याद रहे कि महकमा तफरीहात ने ट्विटर पर एक बयान में यौमुल वतनी के जश्न के मौके पर सऊदी अरब की तारीख के सबसे बड़े एयर शो का ऐलान किया था। महकमा तफरीहात का कहना है कि इस साल यौमुल वतनी 90 का जश्न मुख्तलिफ अंदाज में मनाया जाएगा। सऊदी अरब की तारीख में सबसे बड़ा एयर शो पेश किया जाएगा। इसमें फौजी और शहरी हवाबाजी के मुख्तलिफ इदारे शरीक होंगे। अखबार 24 के मुताबिक एयर शो मुमलिकत की तारीख का सबसे बड़ा होगा। इसकी शुरुआत 23 सितंबर को शाम 4 बजे होगी, जिसे सऊदी चैनल पर बराह रास्त दिखाया जाएगा। नाजरीन, चलते हैं अपनी दूसरी अहम खबर की डिटेल की तरफ कि मशकूक लिंक से बैंक सार्फिन होशियार रहें। सऊदी बैंकों ने अपने सार्फिन को नामालूम ज़राए से मौसूल होने वाले लिंक्स से खबरदार किया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक बैंकों ने कहा है कि सार्फिन को मुख्तलिफ ज़राए से मशकूक किस्म के लिंक्स मौसूल हो रहे हैं, जिनको खोलने से नुकसान होता है। बैंकों ने अपने तमाम सार्फिन को हिदायत देते हुए कहा है कि किसी भी नामालूम शख्स से मौसूल होने वाला कोई भी लिंक SMS के ज़रिए मौसूल हो या व्हाट्सएप के ज़रिए या फिर ईमेल में हो, इसे हरगिज़ खोल के ना देखा जाए। दुनिया भर में हैकर बैंक सार्फिन को लूटने और इनके खाते तक रसाई हासिल करने के लिए ये लिंक्स भेजते हैं, जिनके खोलने से हैकर बैंक मालूमात हासिल कर लेते हैं। इसी तरह बैंकों ने सार्फिन को खबरदार करते हुए बताया कि सरमायाकारी और बड़े मुनाफों की मुख्तलिफ स्कीमों के इंटरनेट पर ताशीर की जा रही है। बैरून मुल्क इन स्कीमों में से अक्सर के पास लाइसेंस नहीं होता, नेज़ ये अक्सर धोखेबाजी पर मबनी होते हैं। सादा रू सार्फिन बड़े मुनाफे के लालच में इन धोखेबाज इदारों के हत्थे चढ़कर रकम गंवा बैठते हैं। वाज़िया रहे कि गुज़श्ता दिनों सऊदी अरब में शहरियों और गैर मुल्कियों को मुख्तलिफ ज़राए से मुख्तलिफ किस्म के लिंक्स मौसूल हो रहे हैं, जिनमें मुख्तलिफ किस्म की तरगीबात दी जा रही हैं। बाज़ लोगों के व्हाट्सएप हैक हो जाते हैं, जिनके ज़रिए हैकर एक ख़ास किस्म का कोड लोगों को भेजते हैं और फिर इनसे कहा जाता है कि मैंने गलती से आपको कोड भेजा है, क्या आप मुझे वो कोड दोबारा लिख कर दे सकते हैं। नाजरीन, चलते हैं अपनी तीसरी खबर की डिटेल की तरफ कि सऊदी अरब में फ़ौज की वर्दियाँ बनाने का लाइसेंस हासिल करने वाली पहली सऊदी खातून। इरफा बिनते अब्दुर्रहमान अल-मुतेरी पहली सऊदी खातून है जिन्होंने फ़ौजी वर्दियाँ बनाने की फैक्ट्री चलाने के लिए मुमलिकत के मुतल्लिका इदारे जनरल अथॉरिटी फॉर मिलिट्री इंडस्ट्रीज़ गामी से लाइसेंस हासिल कर लिया है। सुंदस अल-दीबा फैक्ट्री की मालिक अल-मुतेरी ने टेक्सटाइल इंजीनियरिंग में यूनिवर्सिटी से तालीम शुरू हासिल की और फारिग अल तहसील होने के बाद इस शोबे में काम करना शुरू किया था। वो अब फौजी वर्दी बनाने के काम में महारत रखती हैं, जिनमें ऐसे कपड़े बनाना शामिल हैं जो पहनने वाले को बड़े पैमाने पर तबाही फैलाने वाले हथियारों के असरात और आग से बचाते हैं। अरब न्यूज़ से बात करते हुए उन्होंने बताया कि मेरी कंपनी इन पहली 5 कंपनियों में से है जिसे फ़ौजी इंडस्ट्री के शोबे के लिए गामी से लाइसेंस मिला है। इरफा बिनते अब्दुर्रहमान का कहना था कि इनकी फैक्ट्री बैनुल-अक़वामी कंपनियों के साथ मिलकर मकामी सतह पर फ़ौज का सामान तैयार करती है।
ان میں ایک فرانسی کمپنی شامل ہے جن کے ساتھ انہوں نے سرمایہ کاری کا ایک معاہدہ کیا ہے۔ ان کی فیکٹری میں تیار کی گئی وردیاں سعودی فوج کی ضروریات کو دیکھتے ہوئے بنائی جاتی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ میں نے اپنا کیریئر ڈیزائن اور ٹیکسٹائل میں شروع کیا تھا کیونکہ یہ یونیورسٹی میں میرا اہم مضمون تھا۔ فیشن اور ڈیزائن کا انحصار تعداد سے زیادہ تصور پر ہوتا ہے، تاہم ایسی انڈسٹری ہے جہاں تعداد پر انحصار کیا جاتا ہے اور یہ فوج کے سیکٹرز میں بھی شمار ہوتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ فوج کے سیکٹر میں کام کرنے کی دو وجوہات ہیں۔ پہلی یہ کہ اس طرح کی صنعت میں سیکیورٹی کی وجہ سے سامان بنانے کا کام مقامی سطح پر ہوتا ہے تاکہ خود کفالت حاصل ہو سکے۔ دوسری وجہ یہ کہ یونیورسٹی سے فارغ ہونے کے بعد سے میرا مقصد یہ رہا ہے کہ ایک ایسے تسلسل کا حصہ بنوں جس میں خواتین کے لیے نوکریوں کے مواقع بن سکیں۔ ٹیکسٹائلز کا ایک کاروبار ہے جس میں خواتین اختراع کر سکتی ہیں اور اس شعبے میں پروڈکشن لائنز کھولنا میرا 20 سالوں سے مقصد رہا ہے۔ اس پروجیکٹ پر انہوں نے اپنی پہلی فیکٹری کے آغاز سے 12 سال پہلے کام کیا ہے اور وہ ان پہلے لوگوں میں سے تھیں جنہوں نے فوج کی وردیوں کی مقامی پیداوار کے لیے مطالبہ کیا تھا۔ فوج کی ضروریات کی صنعتوں میں مقامی سطح پر کام کا اس وقت تصور نہیں کیا جاتا جب طرفہ بنت عبدالرحمن المطیری نے اپنی فیکٹری کا آغاز کیا تھا۔ ان کے کئی رشتہ دار دفاعی شعبے میں کام کرتے ہیں جس سے ان کو اس صنعت کی ضروریات سے متعلق معلومات حاصل ہوئی ہے۔ ناظرین اب چلتے ہیں اپنی چوتھی عام خبر کی ڈیٹیل کی طرف۔ سعودی عرب کے شہر جازان ریجن پر ہوتیوں کا حملہ، 5 شہری زخمی۔ سعودی عرب میں جازان ریجن کے سرحدی علاقے کی طرف ہوتی باغیوں نے یمن سے ملٹری پروجیکٹیکل سے حملہ کیا ہے۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق حملے میں 5 شہری زخمی ہوئے ہیں۔ جازان ریجن میں شہری دفاع ڈائریکٹریٹ کے ترجمان کرن محمد بن یحییٰ الغامدی نے ایک بیان میں کہا ہے کہ جازان ریجن میں الحرس گورنیٹ کے سرحدی علاقے میں ہوتی باغیوں کی طرف سے داغے گئے ایک ملٹری پروجیکٹیکل کے گرنے کی اطلاع ملی ہے۔ پروجیکٹیکل حملے میں 5 شہری زخمی ہو گئے ہیں جبکہ 3 گاڑیوں کو نقصان پہنچا ہے۔ ترجمان نے بتایا کہ شہری پروجیکٹیکل کے اڑتے ہی ٹکڑے لگنے سے معمولی زخمی ہوئے ہیں۔ انہیں ہسپتال لے جایا گیا، تمام کی حالت مستحکم ہے۔ حالیہ ہفتوں میں بارود سے لدے ڈرونز کے ذریعے مملکت کے شہری علاقوں پر ہوتی باغیوں کے حملے بڑھ گئے ہیں۔ عرب اتحاد نے ان میں سے بیشتر حملوں کو فضا میں ہی روک کر ناکام بنانے میں کامیاب رہے ہیں۔ ناظرین اب چلتے ہیں اپنی 5ویں اور آخری اور اہم خبر کی ڈیٹیل کی طرف کہ سعودی عرب میں سیلابی ریلے سے گزرنے کا خطرہ مول نہ لیں۔ سعودی عرب میں سیلابی ریلے سے گزرنے کا خطرہ مول لینے والوں کے مناظر پر مشتمل متعدد ویڈیوز سوشل میڈیا پر وائرل ہیں۔ سیلاب کے دھارے میں گاڑیاں کاغذ کی کشتی کی طرح بہتی نظر آ رہی ہیں۔ المرصد ویب سائٹ کے مطابق محکمہ شہری دفاع اور محکمہ موسمیات متعدد مرتبہ تنبیہ جاری کر چکے ہیں کہ کوئی بھی شخص سیلاب کے ریلے اور برساتی نالے عبور کرنے کی کوشش نہ کرے۔ اس طرح کے خطرات مول لینے والوں میں سے بیشتر خطرناک انجام سے دوچار ہوتے ہیں۔ محکمہ موسمیات نے سیلاب کے دھارے سے گزرنے والوں کے انجام کے مناظر پر مشتمل ویڈیوز سوشل میڈیا پر جاری کی ہے۔ محکمے نے پھر اتباع کیا ہے کہ ان دنوں سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں بارش کا موسم چل رہا ہے۔ سب لوگ خود کو سیلاب کے خطرات سے بچانے اور ڈوبنے کا خطرہ مول لینے سے بچیں۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق باہا میں پہلے گرد آلود ہواؤں کے ساتھ باہا شہر اور اس کی 4 کمشنریوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی ہے۔ نجران میں گرد آلود ہواؤں کی وجہ سے حد نظر محدود ہو گئی ہے۔ عزم، طائف، مسان اور الارضیات سے گرج چمک کے ساتھ بارش کی اطلاعات ملی ہیں۔ مختلف مقامات پر گرد آلود ہوائیں بھی چل رہی ہیں۔ ناظرین یہ تھیں ابھی تک کے لیے خاص خبریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ بلیٹن میں خاص خبروں کے ساتھ۔ خبرنامہ ختم کرنے سے پہلے میں اپنے تمام مسلمان بہن بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ اپنی نمازوں کا خاص خیال رکھیں اور کوشش کریں کہ ہر نماز اس کے اپنے وقت پر ادا کی جائے۔ اپنے گھروں کے ارد گرد جتنا ممکن ہو سکے پودے، پھول، درخت، سبزیاں اور پھل اگائیے تاکہ ماحولیاتی آلودگی میں کمی لائی جا سکے۔ اپنا خیال رکھیے اور دوسروں کا بھی۔ اللہ حافظ۔